अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं व्यूज़ मैटर और मैं हूं अली डार। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे फ्रांस के दारुल हुकूमत पेरिस की बिगड़ती हुई सूरत हाल के हवाले से। नाज़रीन, इस वक्त पेरिस में सूरत हाल इंतहाई कशीदा है। सैकड़ों लोग इस वक्त वहां पर एहतजाज कर रहे हैं और जो लोग वहां पर एहतजाज कर रहे हैं वो मुसलमान हैं। अब तक की इंफॉर्मेशन के मुताबिक इन पर बदतरीन किस्म का तशद्दुद किया गया है, लाठीचार्ज किया जा रहा है, आंसू गैस की शेलिंग की जा रही है। बहुत सारे लोग इस वक्त वहां पर जख्मी हो चुके हैं, जबकि मुतादिद को गिरफ्तार कर लिया गया है। लेकिन वो मुमालिक जो हर बात पर ईरान के हवाले से अगर हम बात कर ले तो बहुत मजम्मतें करते थे, बहुत बयान दागते थे, बयानबाजी करते थे और मुदाखलत करने की बात करते थे, वो मीडिया आउटलेट्स जो ईरान की छोटी सी खबर को भी बढ़ा चढ़ा कर रिपोर्ट करते थे और बहुत ज़्यादा उस पर वाविला करते थे, इस मामले पर उनकी जानिब से बिल्कुल खामोशी है, चुप साध ली गई है। इस पर कोई बयान सामने नहीं आ रहा, कोई मुज़म्मत सामने नहीं आ रही, कोई इंसाफ का मुतालिबा नहीं किया जा रहा, क्योंकि यहाँ पर अपने ज़ाती मुफादात नहीं हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताता हूँ कि क्यों इस पर खामोशी रखी गई है, हक़ाइक़ क्या हैं, क्यों यहाँ पर इस वक्त लोग एहतजाज कर रहे हैं और इस पर ईरान का एक रिएक्शन सामने आया है, क्या मुतालिबा किया है ईरान ने फ्रांस से, उसकी मैं तफसीलात आपके साथ आज के इस व्लॉग में शेयर करता हूँ। पहले मैं नाज़रीन आपको ये बता देता हूँ कि वहाँ पर इस वक्त लोग मुजाहरा कर क्यों रहे हैं, मामला क्या है, क्या ऐसा वाक़या पेश आया था, उसके बाद कुछ हक़ाइक़ मैं आप तक पहुँचाना चाहता हूँ। हुआ ये कि फ्राइडे को, अभी जो रिसेंट फ्राइडे गुजरी है, कुर्द लोग जो कुर्दिस्तान से जिनका ताल्लुक है वो वहाँ पर मुकीम हैं, उन पर हमला किया जाता है, नस्ल परस्ताना हमला किया जाता है, जिसमें 3 लोगों के जाँ बहक होने की इतलात सामने आ रही है। फायरिंग का वाक़या था जिसमें 3 लोगों को वहाँ पर हलाक कर दिया गया, जाँ बहक कर दिया गया, जिसके बाद इलाके में खौफ व हिरास फैल गया और लोग बहुत ज़्यादा वहाँ पर डरना शुरू हो गए कि इस तरह से नस्ल परस्ताना हमले यहाँ पर शुरू हो गए हैं। इसके बाद हुआ ये नाज़रीन कि उन लोगों ने कुछ देर बाद जब ये वाक़या हो गया उसके बाद मुजाहरा करना शुरू कर दिया, सड़कों पर लोग निकल आए और नारेबाजी करनी शुरू कर दी। जो कुर्द लोग थे उन्होंने ये मुतालिबा करना शुरू कर दिया कि हमारी बिरादरी को निशाना बनाया जा रहा है, हमें तहफ़्फ़ुज़ फराहम किया जाए और इनको गिरफ़्तार किया जाए जिन्होंने ऐसा किया है। जिसके बाद जो फ्रांस के प्रेसिडेंट हैं इमैनुअल मैक्रोन, उनका भी रिस्पांस सामने आ गया, उनकी जानिब से एक ट्वीट किया गया जिसमें उन्होंने कहा कि फ्रांसी जो कुर्द हैं उनको निशाना बनाया गया है। लेकिन हुआ ये कि बजाय इसके कि वो इस पर उनको इंसाफ फराहम करते या इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते या कुछ हक़ाइक़ आवाम के सामने रखते, उन्होंने किया ये कि जो लोग वहाँ पर एहतजाज कर रहे थे, पीसफुल प्रोटेस्ट कर रहे थे, उन पर धावा बोल दिया गया। जो सिक्योरिटी फोर्सेस थी उन्होंने उनके ख़िलाफ़ क्रैक डाउन शुरू कर दिया और जो पुलिस थी उन्होंने भी क्रैकडाउन का आगाज़ कर दिया। बहुत सारे लोग इसमें ज़ख्मी हो गए, लाठी चार्ज, आंसू गैस की शेलिंग में, और बहुत सारे लोगों को गिरफ़्तार भी कर लिया गया। नाज़रीन, हुआ ये कि जब बहुत सारे लोग इस पर ज़ख्मी हो गए और उन्होंने कहा कि बजाय इसके कि आप हमें हमारा साथ दें, हमारे साथ इस मुश्किल वक्त में खड़े हो, आपने हमारे ख़िलाफ़ ही जो है वो क्रैकडाउन शुरू कर दिया है, तो किसी मुल्क ने भी इसमें इंटरवीन नहीं किया। इस पर कोई ख़ास किस्म का बयान सामने किसी मुल्क का नहीं आया और कोई भी मीडिया आउटलेट, से मैंने आपको पहले बताया कि इस पर जो है वो बात करना पसंद नहीं कर रहा था। ऐसे में आज ईरान का रिएक्शन सामने आया, वही ईरान जिस पर हर मुल्क तनकीद कर रहा है, जिस पर दुनिया इस वक्त बहुत ज़्यादा बात कर रही है कि वहाँ पर पीसफुल जो प्रोटेस्ट है, जो मुजाहिरीन हैं उन पर एहतजाज किया जा रहा है। एक खातून का मामला था, हिजाब से शुरू हुआ, जो असल हक़ाइक़ कुछ और थे लेकिन उसको तोड़ मड़ोड़ कर कुछ और बनाया गया। उस पर सब जो थे वेस्टर्न मीडिया के लोग और तमाम कंट्रीज़, वेस्टर्न कंट्रीज़, उस पर वो बहुत ज़्यादा उन्होंने सीख पाओ के बयानबाजी की, लेकिन इस मामले पर उनको चुप लगी, उन्होंने कोई बयानबाजी नहीं की, उससे इज्तनाब किया। अच्छा, ईरान के हवाले से मैं आपको बता दूं कि ईरान के जो वज़ारत ख़ारिजा के तर्जुमान हैं उनका एक बड़ा ही तगड़ा किस्म का बयान सामने आया। पहले तो उन्होंने जो 3 लोग जाँ बहक हुए फ्राइडे को, उनकी उन्होंने सख्त अल्फाज में मज़म्मत की है और जो लोग इस वाक़े में ज़ख्मी हुए हैं, जो लोग इस वाक़े में जान की बाजी हार गए हैं, उनकी फैमिलीज़ के साथ उन्होंने इजहार हमदर्दी किया है। इसके अलावा नाज़रीन, ईरान की जानिब से सख्त तशवीश का इजहार किया गया। क्यों ना वो तशवीश का इजहार करे, उस पर तो आप सारे खुलकर बात करते हैं, लेकिन आज उसको बात करने का मौका मिल गया और वो हक़ाइक़ पर मबनी बात कर रहा है। उन्होंने कहा
کہ وہاں پر جو اقلیتیں ہیں، جو تارکین وطن وہاں پر آباد ہیں، جو مسلمان وہاں پر آباد ہیں، ان کی جو سیکیورٹی ہے اس کو یقینی بنایا جانا چاہیے۔ ان کے ساتھ اس طرح سے واقعہ پیش آ جانا انتہائی قابل مذمت اور قابل تشویش بات ہے ہمارے لیے۔ انہوں نے کہا کہ جو لوگ وہاں پر پرامن ہیں، پیسفل وہاں پر پروٹیسٹ کر رہے ہیں، اپنے مطالبات آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں، آپ کے حکام کو یہ چاہیے کہ آپ اس پر تحمل کا مظاہرہ کریں، صبر سے کام لیں، ان کے ساتھ بیٹھیں، بات چیت کریں، اور جو ان کے ساتھ امتیازی سلوک کیا جا رہا ہے اس حوالے سے ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں، نہیں کیا جانا چاہیے۔ اس معاملے پر انہوں نے کہا کہ اس کی فیئر انویسٹیگیشن کی جائے اور جو لوگ بھی اس کے اندر ملوث ہیں ان کو پکڑا جائے، ان کی پکڑ دھکڑ کا عمل شروع ہونا چاہیے، اور وہ چہرے بے نقاب ہونے چاہیے کہ کون وہاں پر اس طرح سے نسل پرستانہ حملے کر رہے ہیں، امتیازی سلوک وہاں پر کیا جا رہا ہے، ان لوگوں کو سزا واقعی میں ملنی چاہیے، اور تمام چیزیں دنیا کے سامنے آپ رکھیں کہ آپ کے ملک میں کیا کیا جا رہا ہے۔ اب یہاں پر جو بات اصل کرنے والی ہے، جو حقائق ہے ناظرین، وہ یہ ہیں کہ اس پر آپ کو ویسٹرن میڈیا کا شور شرابہ، واویلا، رپورٹنگ، جو کنٹریز ہیں جو ہر بات پہ ایران کے اندر جو بھی اتنی سی چیز بھی ہوتی ہے اس کو اتنا بڑا آپ کو دکھاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ وہاں پر جو احتجاج ہے وہ بڑا پیسفل تھا، کوئی ایسا ایلیمنٹ نہیں ہے، لیکن کس طرح سے وہاں کے حکام وہاں پر کریک ڈاؤن کر رہے ہیں، ان کو مار رہے ہیں، پیٹ رہے ہیں، ایسا کر رہے ہیں، ویسا کر رہے ہیں۔ لیکن میں آپ کو اس حوالے سے پہلے بھی بتا چکا ہوں کہ وہاں پر معاملہ صرف پروٹیسٹ کا نہیں ہے، وہاں پر معاملہ اس پروٹیسٹ کی بجائے اس کو دنگے فساد کا ایک رنگ دینے کا پلان کیا گیا۔ اس حوالے سے پیٹرول بم بھی ریسنٹلی میں نے آپ کو بتایا استعمال کیے جا رہے ہیں، وہاں پر کس طرح سے تخریب کاریوں کے پلان کیے جا رہے ہیں۔ لیکن یہ چیز جس پر آپ کے سامنے تمام تر حقائق ہیں کہ 3 لوگ وہاں پر گولیوں کا نشانہ بنے ہیں، اس میں کوئی بھی آپ کو اور رنگ نظر نہیں آئے گا، کیونکہ 3 لوگ جو مرے ہیں وہ ان کا تعلق تھا کردستان سے، کرد لوگ تھے وہ جو وہاں پر تارکین وطن اس وقت وہاں پر آباد ہیں۔ تو ان کی سیکیورٹی کے حوالے سے بجائے اس کے کہ آپ ان کے معاملات کو کنٹرول کریں، دیکھیں، اس کو سولو کریں اور ان کو یقین دہانی کروائیں، آپ نے ان کے خلاف سخت قسم کا کریک ڈاؤن سٹارٹ کر دیا، مارنا پیٹنا شروع کر دیا، آنسو گیس شیلنگ، اور ان کو وہاں پر گرفتار کرنا شروع کر دیا۔ جو ویژولز آئے میں آپ کو یوٹیوب پالیسی کی وجہ سے وہ دکھا نہیں سکتا، لیکن کافی زیادہ ہولناک وہ ویژولز ہیں جس میں لوگوں کے خون بہہ رہے ہیں اور وہ کافی زیادہ زخمی حالت میں نظر آ رہے ہیں۔ لیکن اس پر ناظرین نہ امریکہ بات کرے گا، نہ اسرائیل بات کرے گا، نہ آپ کو ویسٹرن کنٹریز یا ویسٹرن میڈیا کی کوئی ہیڈ لائنز آپ کو لگی نظر آئیں گی۔ فرانس کے اندر اس پر احتجاج کیا جا رہا ہے، مسلمانوں کو تشدد کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، ایسا تمام جو معاملہ ہے اس سے ان لوگوں کا کوئی لنک نہیں ہے۔ لیکن وہاں پر صورتحال کشیدہ ہے، صورتحال بگڑتی چلی جا رہی ہے۔ جس طرح سے میں آپ کو رپورٹ کر رہا ہوں ایران کے حوالے سے وہاں پر کیا کچھ کیا جاتا ہے اور پروٹیسٹ وہاں پر کس طرح کے ہو رہے ہیں، تو اسی طرح سے میرے سامنے آج یہ بھی خبر آئی جو بہت زیادہ قابل تشویش بات ہے کہ یہاں پر ایسا ہو رہا ہے، وہ بھی سوچا آپ کے ساتھ شیئر کی جائے، رپورٹ کی جائے، آپ کو بتایا جائے کہ اصل حقائق یہ بھی ہیں جس پر بات کی جانی چاہیے اور اس پر فیئر انویسٹیگیشن ہونی چاہیے تاکہ ان لوگوں کو سزا مل جائے۔ خیر ناظرین، کوشش کریں گے کہ ایسے اہم معاملات کے حوالے سے، ایسی اہم خبروں کے حوالے سے آپ لوگوں کو اس طرح ہی اپڈیٹ رکھا جائے۔ خیال رکھیں، دعا میں یاد رکھیں، اللہ حافظ۔